उन्होंने फरमाया कि इस रात की बहुत बड़ी फजीलत है। मैं समझे कि कहीं आपकी रूह कफस ऊंसरी से परवाज न कर गई। 3 लोग जो हैं जन्नत में दाखिल नहीं होंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपके सामने जिक्र करेंगे निस्फ शाबान, 15 शाबानुल मुअज़्ज़म, 15वें शाबान की फजीलत। बैहकी की हदीस मुबारक है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इसके रावी हैं। आप फरमाती हैं कि एक रात को पैगंबर आज़म हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारे हुजरे में थे, हमारे घर में थे, हमारे बिस्तर पे थे। रात का कुछ हिस्सा गुजर जाने के बाद हमने देखा कि पैगंबर आज़म हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे बिस्तर पर नहीं है। हमने सोचा कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी और अज़वाजे मुतहरात अपनी किसी और बीवी के यहाँ गए होंगे। मैं बाहर निकली, जन्नतुल बकी की तरफ गई तो मुझे ताज्जुब हुआ कि प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में मदफून लोगों के लिए दुआएं कर रहे थे। जल्दी जल्दी मैं लंबे कदम बढ़ाती हुई अपने घर में दाखिल हुई। सांस मेरी तेज चल रही थी। इतने में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं। मैंने पूरा वाकया बयान किया। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, आज हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने बताया कि आज निस्फ शाबान है, यानी 15वीं शब है शाबानुल मुअज़्ज़म की। और उन्होंने फरमाया कि इस रात की बहुत बड़ी फजीलत है। प्यारे आका इरशाद फरमाते हैं कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम में पैगाम लेकर के आए कि आज की रात बड़ी बाबरकत वाली रात है। आज की रात में अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बेपनाह गुनाहगारों को जो है दोजख से निकाल करके जन्नत में दाखिला फरमाता है। यहां तक कि बनो कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर, याद रहे, बनो कल्ब की बकरियों के बालों के बराबर, यानी बहुत सारी बकरियां हुआ करती थी। बकरियों का एक रेवड़ हुआ करता था, यानी बहुत सारी बकरियां उनके बहुत सारे बालों के बराबर अल्लाह रब्बुल इज्जत दोजख से निकाल करके जन्नत अता फरमाएगा, यानी उनके गुनाहों को माफ अता फरमाएगा। लेकिन 6 लोग ऐसे होंगे जिन पर अल्लाह रब्बुल इज्जत नजरे रहमत, नजरे करम, नजरे मगफिरत नहीं फरमाएगा। वो कौन लोग हैं? नंबर 1, वो मुसलमान जो शिर्क करते हैं, यानी एक अल्लाह की इबादत के साथ और लोगों को इबादत में शरीक करते हैं। नंबर 2, जो रिश्ते तोड़ते हैं, आपस का रिश्ता तोड़ते हैं। ला यदखुल जन्नत क़ाति, रिश्ता तोड़ने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। नंबर 3, जो शराब का आदी हो। नंबर 4, जो माँ बाप का फरमान हो। नंबर 5, जिसके पैजामे टखनों के नीचे हो, तकब्बुर की वजह से, घमंड की वजह से। और नंबर 6, जो अपने दिल में कीना रखता हो, बुग़्ज़ रखता हो, घमंड रखता हो, ऐसे लोगों पर अल्लाह नज़रे रहमत नहीं फरमाएगा। इसके बाद प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफल नमाज में मशगूल हो गए। माई हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि प्यारे आका नफल नमाज में इतने मशगूल हुए कि आप इतना लंबा सजदा आपने फरमाया कि मैं समझे कि कहीं आपकी रूह कफस ऊंसरी से परवाज न कर गई। मैंने आपके अंगूठे मुबारक को छुआ तो हरकत नजर आई, मेरी जान में जान आई। तो पता ये चला प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मतियों के लिए मग़फ़िरत की दुआ कर रहे हैं। और क्यों ना करें, जब आप पैदा हुए तो आपने फरमाया रब्बे हबली उम्मती, अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे। और यहाँ भी आप अपनी उम्मत को याद कर रहे हैं। मेराज की रात में भी आपने उम्मत को याद किया। और 5 वक्ता नमाज जो मोमिनों की मेराज है, और यही जन्नत का रास्ता होगा।
اور یہی نماز جنت کی کنجی ہے، مفتاح الجنت الصلاۃ۔ آگے میں آپ کو کوٹ کرنے جا رہا ہوں، یہ حدیث مبارکہ ہے حضرت ابو موسیٰ اشعری کی، ان سے روایت ہے کہ 3 لوگ جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ نمبر 1 رشتہ توڑنے والا، نمبر 2 شراب کا جو عادی ہوگا، اور نمبر 3 جو میجک یعنی جادو میں یقین کرتا ہوگا، بلیو کرتا ہوگا۔ آگے ہم آپ کے سامنے بیان کرنے جا رہے ہیں اگلی حدیث مبارکہ ابن ماجہ کی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم 15ویں شب کو، شعبان المعظم کی 15ویں شب کو آپ خوب عبادت کرتے تھے، اور 15ویں کو آپ روزہ رکھتے تھے۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ منادی آواز کرنے والا آسمان سے آواز کرتا ہے کوئی مغفرت چاہنے والا، ہے کوئی جس پر رحم کیا جائے، ہے کوئی جس کے رزق میں فراخی کی جائے، جس کے رزق بڑھا دیا جائے، ہے کوئی جو امن اور شانتی چاہنے والا، ہے کوئی جس کی صحت اچھی کر دی جائے۔ یہ ندا، یہ آواز جو ہے صبح صادق تک ہوتی رہتی ہے، اور جو عبادت کرتے ہیں، اللہ کے امیدوار ہوتے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں، اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرماتا ہے، رزق میں فراخی عطا فرماتا ہے، اور صحت عطا فرماتا ہے، اور کسی کا محتاج نہیں بناتا ہے۔ اسی لیے شعبان المعظم کی 15ویں شب جیسے ہی سورج است ہوا، سورج ڈوب گیا، جیسے مغرب کا وقت شروع ہوا، 15ویں شب شروع ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ جب 15ویں شب آئے گی تو مغرب کی نماز کے بعد ہم 6 رکعت نماز ادا کریں گے، 2 رکعت کر کے۔ پہلی 2 رکعت جو ہم پڑھیں گے عمر درازی کے لیے، اس کے بعد 2 رکعت جو ہم پڑھیں گے رزق میں فراخی کے لیے، رزق بڑھا دیا جائے، اور اس کے بعد 2 رکعت جو پڑھیں گے کہ مخلوق میں کسی کا محتاج نہ ہو، محتاج ہو تو صرف اللہ رب العزت کا۔ اور ہر 2 رکعت کے بعد سورہ یاسین پڑھنا ہے، سورہ یاسین پڑھنا ہے، اور اس کے بعد جو ہے نصف شعبان کی دعا پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جو بھی دعا مانگے انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی زائد دعاؤں کو، زائد تمناؤں کو پوری فرمائے گا۔ آپ کو بتاؤں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کا فرمان ہے کہ اس رات میں اللہ رب العزت بے پناہ لوگوں کو دوزخ سے نکال کر کے جنت میں داخلہ فرماتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ ندا ہوتی رہتی ہے، ندا ہوتی رہتی ہے کہ ہے کوئی مغفرت چاہنے والا، ہے کوئی رزق میں فراخی کے لیے رزق بڑھا دیا جائے، ہے کوئی جس کو اچھی صحت دی جائے۔ یہ ندا آتی رہتی ہے، اور جو دعا کرتا ہے جاگ کر کے اللہ کے رب العزت گڑ گڑا کر کے مانگتا ہے، اللہ رب العزت اسے عطا فرماتا ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو ہے رات کو عبادت کرتے، اور 15ویں شب گزار کر کے 15ویں جب دن آتا تو آپ جو ہے روزہ رکھتے۔ یہی نہیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم 13، 14، 15 صوم بیض جسے کہتے ہیں، یہ روزے بھی رکھتے تھے۔ آپ جمعرات کا روزہ رکھتے تھے، آپ جو ہے پیر کا روزہ رکھتے تھے۔ تو پتہ یہ چلا اس کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین، تمام مومنین کی ماں ارشاد فرماتی ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے بعد کسی مہینے میں سب سے زیادہ روزہ رکھتے تھے تو آپ جو ہے شعبان المعظم کے مہینے میں روزہ رکھتے تھے۔ اور جب صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنا روزہ رکھتے ہیں، آپ نے فرمایا کیوں کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ اس مہینے میں برکتیں بڑھا دی جاتی ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارے نامہ اعمال اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جب پیش کیے جائے اس حالت میں میں روزے سے ہوں۔ تو پتہ یہ چلا یہ شعبان المعظم کی 15ویں شب وہ شب ہے جس میں نامہ اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں۔ یہی نہیں، پورے سال بھر میں اس
किसका इंतकाल होगा ये लिख दिया जाता है, कितने पैदा होंगे ये लिख दिया जाता है, कितनी रोजी किसे मिलेगी, रिस्क मिलेगा ये भी लिख दिया जाता है। ये यूं समझिए कि एनुअल अकाउंट है, ईयरली अकाउंट है, एक साल का अकाउंट है कि इस 15वीं शब में ये फैसला कर दिया जाता है कि कौन इंतकाल करेगा, ये फैसला कर दिया जाएगा कि कौन पैदा होगा, ये फैसला कर दिया जाता है कि किसको कितना रिस्क मिलेगा। इसलिए हमें चाहिए कि हम 15वीं शब को जाग करके इबादत करके अल्लाह को राजी करके गुजारे और 15वीं दिन को हम रोजे से रहे, रोजा रखे। पता ये चला हमारे नौजवान इस 15वीं शब को जागने का मतलब ये समझते हैं मोटरसाइकिल मोटर बाइक और 4 पहिया लेकर के हम घूमेंगे, टहलेंगे, क्रिकेट खेलेंगे, कैरम खेलेंगे, खुराफात मचाएंगे। याद रहे मेरे नौजवानों, ये 15वीं शब है जो साल भर का बीमा है। इसलिए अपने वक्त को जाए ना करें, अपने वक्त को बर्बाद ना करें, इसलिए आप खुराफात ना मचाएं। आप मस्जिद में आए, इशा की नमाज पढ़ें, उसके बाद जो इबादत करना हो करें। अगर आपको इबादत नहीं करना है तो आप सो जाओ, लेकिन खुराफात मत मचाओ। आप लोगों को परेशान मत करो, इस्लाम को बदनाम मत करो। आपको चाहिए कि इस्लाम का सही चेहरा आप पेश करें। आप जागने के नाम पर आप जो मोटरसाइकिल से घूमते हैं, इधर उधर की बातें करते हैं, आपका एक्सीडेंट होता है, पैसे बर्बाद होते हैं, जिस्म बर्बाद होता है। आपको चाहिए 15वीं शब को इबादत करके गुजारें। अगर इबादत न कर सकें तो आप सो जाएं और फजर की नमाज जमात से पढ़ें। इंशाअल्लाह इशा की नमाज जमात से पढ़ेंगे, फजर की नमाज जमात से पढ़ेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको पूरी रात इबादत का सवाब अता फरमाएगा। इसलिए हमें चाहिए कि 15वीं शब का हम एहतराम करें और उसमें दी हुई बरकतों को अल्लाह की तरफ से जो हमें मुहैया की गई है हम उसे लूटें, हम उसे अपनाएं और अल्लाह के रहमत के सही उम्मीदवार बन जाएं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।